वफाकी वज़ीर सेहत मुस्तफ़ा कमाल ने कहा है कि अमरीका ईरान जंग बंदी और दुनिया में अमन के लिए पाकिस्तान वो काम कर रहा है जो अक़वाम मुत्तहिदा भी नहीं कर सका। हमारी खुशकिस्मती है कि पाकिस्तान को फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर जैसा बहादुर और बाकिरदार सिपह सलार मिला है। चीन, अमरीका और रूस जैसी आलमी ताकतें पाकिस्तान से बात कर रही हैं। MQM रहनुमा ने तजवीज़ दी कि सियासी जमातें मिलकर नया सियासी और इमरानी मुआहिदा करें, ताकि उन्होंने कन्वीनर खालिद मकबूल सदीकी से इंट्रा पार्टी इलेक्शन के लिए जल्द इजलास बुलाने का मुतालबा कर दिया है। समा के नुमाइंदे टिक्का खानसानी को खुसूसी इंटरव्यू में मुस्तफ़ा कमाल ने मुत्तहिदा में 3 धड़ों का भी बता दिया। ईरान अमरीका मुस्तकिल जंगबंदी के हवाले से इस्लामाबाद में मुज़ाकरात का दूसरा दौर भी शुरू होने जा रहा है। मेरे साथ मौजूद हैं इस वक्त MQM के सीनियर रहनुमा वफाकी वज़ीर सैयद मुस्तफ़ा कमाल। ये बताइएगा सर, मशरिक़ वस्ता की जो सूरत हाल है, सारी नज़रें फिर इस्लामाबाद की तरफ, एक बड़ा इवेंट होने जा रहा है। आप पाकिस्तान के सफारती रोल को किस नज़र से देखते हैं? देखिए, पाकिस्तान की बड़ी खुशकिस्मती है कि पाकिस्तान को अल्लाह ताला ने जो है वो बहुत अरसे के बाद जो है बहुत ही बहादुर और जो है एक निडर और एक बहुत ही कैरेक्टर वाला जो है वो सिपह सालार अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को दिया, आसिम मुनीर साहब की जो है वो शक्ल में। और इसका हमने नमूना देखा जब मई 2025 में इंडिया ने हम पर जो है जंग मुसल्लत की। उस जंग में एक अपनी से 6 गुना बड़ी फ़ौज के सामने पाकिस्तान की फ़ौज ने जो फतह हासिल की है, उसने दुनिया में पाकिस्तान को ज़मीन से आसमान पे पहुंचाया। जो ईरान पर हमला था जनाब, जब फील्ड मार्शल साहब जब अमेरिका में थे, उन्होंने उस हमले को रुकवाया, लेकिन फिर ये हमला दोबारा हुआ। इस कॉन्फ्लिक्ट में जो फील्ड मार्शल हैं आसिम मुनीर साहब, वज़ीर आज़म पाकिस्तान साहब ने, इन्होंने मिलकर और फ़ॉरेन ऑफिस ने मिलकर जो डिप्लोमेसी की है, जो फील्ड मार्शल को जिस तरह से दुनिया ने सीरियस लिया है, उससे मैं समझता हूँ कि ये सारा ब्रेक थ्रू हुआ है। और हम देख रहे हैं कि किस तरीके से वो ईरान गए हैं, किस तरह से वज़ीर आज़म जो है वो सऊदी अरब गए हैं, तुर्की गए हैं, कतर गए हैं, और किस तरह से जो है वो अमेरिका से उनका फील्ड मार्शल साहब का और वज़ीर आज़म पाकिस्तान का किस तरह से जो है वो राब्ता है, कैसी अपनी बात को कर पा रहे हैं। और जो दुनिया का, पूरी दुनिया का ट्रस्ट है, ये इसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। और मैं कहता हूँ कि इस पर रब का हमें सजदे में गिर कर शुक्र अदा करना चाहिए। अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप पाकिस्तान आने का ऐलान कर रहे हैं कि अगर वाहिदा होता है तो वो खुद भी आ सकते हैं। तो ये ऐलान को आप कैसे खैर मकदम करते हैं? आलमी जंग बंदी के लिए जो है वो पाकिस्तान को एक ज़रिया बना लिया। और इसमें डोनाल्ड ट्रंप साहब का ये बयान कि वो पाकिस्तान आएंगे, बहुत बड़ा एक इवेंट है, बहुत बड़ा एक जो है वो पाकिस्तान के ऊपर एक मोहर है। जो एक सर्टिफिकेट हमें मिल गया ना, ऑलरेडी मिल गया है। चाइना हमसे बात कर रहा है, रशिया हमसे बात कर रहा है, दुनिया की जो है वो मिडल ईस्ट की जो ताकतें, तेल की ताकतें, वो हमसे बात कर रही हैं। टर्की हमसे बात कर रहा है, यूरोप हमसे बात कर रहा है, UK हमसे बात कर रहा है। सब लोग पाकिस्तान को इस नज़र से देख रहे हैं कि ये वो हम क्या मदद करें पाकिस्तान की, कि पाकिस्तान आगे जो है वो डिलीवर करे। ये काम वही मुल्क कर सकता था कि जो अनडिस्प्यूटेड हो और जिसकी अहमियत भी हो, जंगी एतबार से, कौमी एतबार से, कौम के। तो पाकिस्तान अनडिस्प्यूटेड इस तरह कि पाकिस्तान चाइना का भी दोस्त है और अमेरिका का भी दोस्त है, पाकिस्तान ईरान का भी दोस्त है और सऊदी अरब का भी दोस्त है। इस वक्त पाकिस्तान अकेले दुनिया में अमंग दी मुस्लिम उम्मा और जनरली इंटायर वर्ल्ड पाकिस्तान से इस वक्त अक़वाम मुत्तहिदा का काम कर रहा है। यूनाइटेड नेशन ने भी शायद कभी ये रोल नहीं कर पाया होगा जो पाकिस्तान को अल्लाह ताला ने ये यूनाइटेड नेशन वाला ये किरदार दे दिया है। मैं शुक्र अदा करने के साथ साथ इस उरूज को देखकर कभी कभी खौफज़दा हो जाता हूँ। पाकिस्तान की जो सफारती कोशिशें हैं, यकीनन वो तो आपने देखा कि अस्करी और सियासी क़यादत मिल के कर रही है। दीगर जमातों को इस हवाले से क्या करना चाहिए, चूँकि ये बहुत तारीख़ी मौका है? यकजुबान हो जाएँ, आइन सादी करें, कानून सादी करें, डिवोल्यूशन के ऊपर कानून सादी करें, और हम अपने इख्तलाफात को सियासी तौर पर दुश्मनी में ना बदलें। हमारे दुश्मन हमारे बारे में क्या कुछ प्लान कर रहे होंगे, उसके लिए ज़रूरी है कि हमें अपनी इंटरनल पॉलिटिक्स को ठीक करना है। अब हमें एक नया सियासी और सोशल मुआहिदा करना चाहिए विद इन दी कंट्री। एक और चीज़ साबित कर दी कि क्राइसिस के टाइम पर रियासत के चलाने वालों पर, हुकूमत के चलाने वाले जो हेड्स हैं, उन पर ट्रस्ट करना चाहिए कौम को। उस वक्त मतलब पाकिस्तान कोशिशें कर रहा है पूरी दुनिया में अमन लाने की, और हमारे हमसाये में तो चीखें नहीं रुक रही,
پاکستان کے خلاف محاذ وہاں کھڑا کیا ہوا ہے. پورے گیم میں اسرائیل کو اور انڈیا کو جو ہے وہ ایک طرح سے ناکامی ہوئی ہے. پاکستان میں ہمیں پتہ ہے جو ٹیررزم بھی ہو رہا تھا, چاہے وہ افغانستان کے راستے سے ہو رہا تھا, چاہے وہ دوسرے راستوں سے ہو رہا تھا, اس کے سارے ثبوت و شواہد جو ہے وہ ملتے ہیں جا کر جو ہے وہ انڈیا سے اور جو ہے وہ اسرائیل سے. تو ان کو یہ چیز اچھی نہیں لگ رہی ہوگی. ایم کیو ایم کے وکیل ڈاکٹر فروغ نسیم نے الیکشن کمیشن میں یہ کہا ہے کہ ایم کیو ایم 3 دھڑوں میں تقسیم تھی. تو یہ 3 دھڑے کون کون سے ہیں؟ فروغ نسیم وہ ہمارے مرجر کو ریفلیکٹ کر رہے تھے کہ ایک تو ایم کیو ایم پاکستان جو ہے وہ تھی, اور ایک پی ایس پی تھی, اور ایک جو ہے وہ فاروق ستار کی پارٹی تنظیم بحالی کمیٹی. تینوں پارٹیز کا مرجر ہوا. میں سمجھتا ہوں کہ اب چیزیں بہت اوپن ہو گئی ہیں, اب کوئی جو ہے وہ ڈھکی چھپی بات رہی نہیں ہے. پوری کیمپین چلے گی انشاءاللہ تعالی. الیکشن جو ہے وہ کہ اچھا ہو گیا کہ یہ 6 مہینے کا ٹائم دے دیا ہے کمیشن نے پارٹی میں الیکشن کرانے کا, تو ہمیں بھی موقع مل گیا کیمپین چلانے کا. تو ہم انشاءاللہ تعالی جو ہے وہ کارکنوں میں کیمپین چلائیں گے. کیا انٹرا پارٹی الیکشن میں آپ بھی امیدوار ہوں؟ کنوینرشپ جو بہت چھوٹی بات ہے, بہت چھوٹی چیز ہے. اللہ نے مجھے جو ہے وہ مجھ سے جو کام لیا ہے, ہم اس سے بڑے کام کر سکتے ہیں. ہماری خواہش ہے کہ جو ہے وہ خالد مغل صاحب جو ہے اس کو میٹنگ بلائیں گے اور ہمیں جو ہے وہ آن بورڈ لیں گے. ہم نے جو ہے وہ بغاوت کی ہے اس الطاف حسین صاحب کے سامنے جس نے ہمیں سب کچھ دے رکھا تھا, اور جو اپنی مخالفت کرنے پہ مار دیتے تھے. جب ہم ان کی غلط چیز جو کہ قوم اور کارکنوں اور لوگوں کے خلاف وہ کر رہے تھے, ہم جب اس کے خلاف کھڑے ہو گئے, ڈٹ گئے اور اکیلے کھڑے ہو گئے, جب سچ بولنے کی سب سے چھوٹی سزا موت تھی, تو آج کے مسائل تو کوئی مسائل ہی نہیں ہیں. ہمارے ہوتے ہوئے کوئی اس قوم کو نہ تو اس کا سودا کر سکتا ہے اور نہ ورکرز کی قربانیوں کو ضائع کر سکتا ہے. آج بھی اس کراچی شہر کو ہم ہی ٹھیک کر سکتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان کے لیے. اور صرف کراچی ہمارا ٹارگٹ نہیں ہے, حیدرآباد ہمارا ٹارگٹ نہیں ہے. اللہ نے چاہا تو ایک وقت آئے گا کہ ایم کیو ایم پورے پاکستان میں اپنے اثر و رسوخ جو ہے وہ پھیلائے گی. تھینک یو ویری مچ جی. سید مصطفیٰ کمال نے اس پہ خوشی کا اظہار کیا ہے کہ اگر صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور دیگر قوتیں پاکستان آ کے اس معاہدے کے حوالے سے اپنا گواہ بنتی ہیں تو یقیناً یہ خوش آئند عمل ہے, اور سفارتی کوششیں ہیں پاکستان کی پوری دنیا میں, اس کی باقاعدہ کھل کر یہ تعریف کرتے نظر آتے ہیں. خاص طور پہ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر اور پرائم منسٹر شہباز شریف اور اسحاق ڈار کی ان کوششوں کو کھل کر سراہا ہے مصطفیٰ کمال نے, اور یقیناً کامیابی کی دعا بھی کی ہے. جی, کیا انٹرا پارٹی الیکشن میں آپ بھی امیدوار ہوں؟ کنوینرشپ جو بہت چھوٹی بات ہے, بہت چھوٹی چیز ہے. اللہ نے مجھے جو ہے وہ مجھ سے جو کام لیا ہے, ہم اس سے بڑے کام کر سکتے ہیں. ہماری خواہش ہے کہ جو ہے وہ خالد مغل صاحب جو ہے اس کو میٹنگ بلائیں گے اور ہمیں جو ہے وہ آن بورڈ لیں گے. ہم نے جو ہے وہ بغاوت کی ہے اس الطاف حسین صاحب کے سامنے جس نے ہمیں سب کچھ دے رکھا تھا, اور جو اپنی مخالفت کرنے پہ مار دیتے تھے. جب ہم ان کی غلط چیز جو کہ قوم اور کارکنوں اور لوگوں کے خلاف وہ کر رہے تھے, ہم جب اس کے خلاف کھڑے ہو گئے, ڈٹ گئے اور اکیلے کھڑے ہو گئے, جب سچ بولنے کی سب سے چھوٹی سزا موت تھی, تو آج کے مسائل تو کوئی مسائل ہی نہیں ہیں. ہمارے ہوتے ہوئے کوئی اس قوم کو نہ تو اس کا سودا کر سکتا ہے اور نہ ورکرز کی قربانیوں کو ضائع کر سکتا ہے. آج بھی اس کراچی شہر کو ہم ہی ٹھیک کر سکتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان کے لیے. اور صرف کراچی ہمارا ٹارگٹ نہیں ہے, حیدرآباد ہمارا ٹارگٹ نہیں ہے. اللہ نے چاہا تو ایک وقت آئے گا کہ ایم کیو ایم پورے پاکستان میں اپنے اثر و رسوخ جو ہے وہ پھیلائے گی. تھینک یو ویری مچ جی. سید مصطفیٰ کمال نے اس پہ خوشی کا اظہار کیا ہے کہ اگر صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور دیگر قوتیں پاکستان آ کے اس معاہدے کے حوالے سے اپنا گواہ بنتی ہیں تو یقیناً یہ خوش آئند عمل ہے, اور سفارتی کوششیں ہیں پاکستان کی پوری دنیا میں, اس کی باقاعدہ کھل کر یہ تعریف کرتے نظر آتے ہیں. خاص طور پہ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر اور پرائم منسٹر شہباز شریف اور اسحاق ڈار کی ان کوششوں کو کھل کر سراہا ہے مصطفیٰ کمال نے, اور یقیناً کامیابی کی دعا بھی کی ہے. جی.